Mike, what Mike? सांगा शियाचं स्कूलचा दबोस दादा स्कूलचा ना जाऊ या साडिया तो अनेक बाळांची सरकावा का बहुत ये रहा देगा वालेकुम अस्सलाम बुरहान काका संगे चाल देखिए जोड़िए शर्त रवान से तो दीवा साडिया दाल मसे स्कूल ता रवान करे तो स्कूल छे दाखिल को या विला स्कूल ना द मुपला रोनो ने कुनो ना दिए दियो भी छोकू विला स्कूल ना या साडिया ता जाकिर जो ना उनकी वक्सा नाम छे 500 नंबर खस्ती हो मन मसे पर खसी वरचे खस्ती स्वागंद का फल जो रवानो था अच्छा पम खादा खा दादा सा अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम संगे चाल दे ये जोड़िए बराबर ये संगे रात ले दाल में सेंस स्कूल ता रो तो प्रिंसिपल सर पता केला हो अपनो नेक्स्ट बार होगा तो प्रिंसिपल सर पता पोस्ट बगा प्रिंसिपल सर पास में फरक है अच्छा दादा दाल में से स्कूल ता Gidan ka sangi fi juri pala sangi fi शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह संगे ना पैसा उठाओ पर सेडर मसियां को तरह से दाखिला और पावा हां नमुद गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल दा रूली kana su kumi woni muda filum आवाज बगने है जो तक सुने को दिमासिना बदे जो तक सुने कौन संगे देखो सड़ियो होश में पड़ी बना रहा उस दिन मक्खिन से तक होता वकाना हां बदे जो तक सुने ना कौन जवाब दे रहा हां पाकिस्तान चार जोड़ करे पाकिस्तान को मु निकुनो छोड़ करे देश को जोड़ करे हां पाकिस्तान कला आजाद छवे दे पाकिस्तान होटे मुझे पे ना बिजली ना बेले यो आखिरी सवाल ना कौन दी जवाब रखा तो पाकिस्तान की चीज सुनी सरजी चालू शाबाश वेरी गुड कुमी कुमी सुबह बिसितांग सुबह बिसई सुबह मिताखन सुबह हदीसई उदा badala kanisa tanarika la zonda suban deka na deka zawino pia pinjama suban खबीदार का क्या المسيح कुछ नाम बता रहे दा खुद स्कूल के लिए चली गई ये दांती तो वाली रास्ते से बोल माहौल ढेर खराब थी चिताऊ ना शो गया था चीरू पुरानो सगल जी प्रिंसिपल से मेरा बनियो का दाखिल का चलो सही है सुबेदार से दी सोच दो वजह से दाखिल का तो पदी शर्त सपोर्ट के बरसफारी क्या सही नहीं और था सुबेदार से बस पूछे हो अजमरिया छे तैयार था प्रिंसिपल से लगे पिका चपा का नगराशा شو قرغني ندي يقال وشد المسيطة بوش شغل نبي داس شو دا يقال وشو وشو بالكل بجو تبوس نشتا वालेकुम सलाम प्रिंसिपल से खुदा अरबी खूबा सा प्रिंसिपल नहीं चौकीदार या सही कोरोना के संगे चाल दे मसी पुख्ताने से रखा ना लगता बरवा का था पोस्ट में प्रिंसिपल से अच्छा प्रिंसिपल से तफान सर ज़ाड़ा शिगान तो खुदे हुए वालेकुम सलाम संगे से हम यो काल बाद अल्लाह दी मसी तपस से रखना सो संगे दे अच्छे सर बोल अजमरिया हां जी मुदस्सिर 9th क्लास स्टूडेंट है और तेरा से निकल सलाम हां जी वो करनी है खो एक
دا ښه برابر پاکه د بالکل نه لګي دا سړیا ولا قانون کې مصروف دی او بوډاګانو په څه کارونه وي ازمانیا ورته لکه پیډا وکا راغی سر جی لیکوي سر یس رسا بچی رسا صدا السلام علیکم ور کې خیر و بچی ته بیرته شو والیندا دا پازون کارونه اوس ګورنمنت هاي سیکنډري سکول سټډین یو اوس دا کارونه پازون اوس هغه دا ولې او سټوډنټ شي مطلب دا چې د هاي سیکنډري سکول لري خو سکول دی دا او سویدار په کوم لفظ بیا چې ته پوښتنه وکم پهلا څنګه کوڅه اوس هم څه جوړ شو نو د سره بچیا یو څو تاسو د کوم هغه جواب راکړي وکړه جی What is your name? My name is Mudassir Ali. In which class do you read? I read in class 9A. Shabasi bachya, shabasi. Shabas bachya cheta English. Shabas very good. زدي چټیانو سره غلام وي هفته چټیانو په خلم او سپیو کې لهونه شګري خرامو کې تګي ودور دي مهرباني وکړه چې هفته چټیور برابر نه دا پازون کارونه دي ګوره ځم باندې سره تکلیف تیر کم نور تیر کا زه لهونه باندې دې شنور شو کونه سره دا حسن مسیحه تاسو دې ته بچو أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دی کہانی نتیجہ دادے تاسو خپل بچی اسکول طرف راولو اسکول کې داخل کو او پازول کرنا پریک دو تعلیم ډېر ښه شی دی او لږ ځانه به سخی دی کو اول اسکول دی د کور قانون او بچیو کوشش وکړو تراولو مهرباني